इमरान खान आर्मी चीफ को ख़त क्यों लिखेंगे और ख़त में क्या लिखेंगे? इस्लामाबाद की तारीख का सबसे बड़ा लैंड स्कैंडल टेरियन वाइट केस क्यों दोबारा से खोला गया? काजी फायज ईसा दबंग हो गए और फैसल वाडा किस तरह से बच जाएंगे? आज की गोरखधंधा में इस पर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा। अबरार कुरैशी आपसे मुखातिब हूँ। इमरान खान ने फैसला किया है कि वो आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर साहब को ख़त लिखेंगे। आखिर ख़त में क्या लिखेंगे? इसी ख़त के अंदर उन्होंने जब इस बात का उनको इल्म हुआ कि कश्मीर के अंदर क्या किया गया, लोगों को मारा गया, तो ये भी जिक्र किया अच्छे लोगों से मशावरत करके जो है वो लिखेंगे ख़त। ख़त में क्या लिखेंगे ये बड़ी अहम बात है। वो लिखेंगे, जनाब सिपा सलार पाकिस्तान फ़ौज के सैयद आसिम मुनीर साहब, आपसे मुदबाना गुजारिश है और मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जिस तरह से पाकिस्तान के अंदर हालात पैदा हो चुके हैं, जैसे कश्मीर के अंदर कश्मीरियों को मारा गया, जिस तरह से पाकिस्तान रियासत के अंदर पिछले 1.5 साल से खिलवाड़ हो रहा है, इसी तरह से बांग्लादेश में भी ऐसी चीज़ें हुई थी। मैं वहाँ पे मौजूद था जब 1971 में हुआ, और लोग जो थे वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ नहीं थे, पाकिस्तानी अवाम के ख़िलाफ़ नहीं थे। बांग्लादेशी लोग, बंगाली लोग, उस वक्त मशरक़ी पाकिस्तान के लोग, उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट यानी कि पाक फ़ौज की जो हरकतें थी उसके खिलाफ थे। आज भी वही चीज़ें हो रही हैं और इस ख़त के अंदर और भी बहुत सारी चीज़ें लिखेंगे इमरान खान साहब। और इस ज़िमन में जो है वो ये कहा जाएगा कि इमरान खान का आर्मी चीफ को जो ख़त लिखना है ये क्यों लिखेंगे, और इस हवाले से आर्मी चीफ को ख़त अपनी ज़ात के लिए नहीं बल्कि मुल्क के लिए लिखूँगा। वकला को ख़त तैयार करने की हदायत दे दी है। इस ख़त में बताऊंगा कि आज़ाद कश्मीर में जो हो रहा है और मुल्क जहां जा रहा है उस पर हमें सोचना पड़ेगा। फ़ौज और लोगों को आमने सामने नहीं किया जा सकता। इमरान खान का अडयाला जेल से पैगाम। मजीद कहते हैं कि मशरक़ी पाकिस्तान, जिसका मैं खुद गवाह हूँ, 1971 में मैं खुद वहाँ मौजूद था और मैंने देखा कि वो लोग अलहदगी नहीं बल्कि अपने हकूक़ चाहते थे, लेकिन जब उन पर क्रैकडाउन किया गया और जुल्म और ज़्यादती के पहाड़ तोड़े गए तो वो इलादगी की तरफ चले गए। इमरान खान के अडयाला जेल से ये पैगाम है और वो नईम हैदर पंजोता से भी मिले, और जब नईम हैदर पंजोता ने इमरान खान को बताया कि जब आपकी तस्वीर किसी ने फ़ोटो बना के लीक कर दी, आपका फ़ोटो लेके वहाँ वीडियो लिंक से, तो नईम हैदर पंजोता ने इमरान खान को बताया, लोगों ने मिठाई तकसीम की, सदके दिए, गाने उसके ऊपर लगे, क्या क्या चीज़ें नहीं हुई, लोगों ने प्रिंट करके डिलीवरी के बैग से ऊपर लगा दिए, लोगों ने मोबाइल फ़ोन के पीछे कवर फ़ोटो लगा लिया, स्क्रीन सेवर लगाए, लोगों ने टी शर्ट्स पहन ली। तो इमरान खान साहब ने इसका जवाब पता ही क्या दिया? आप हैरान होंगे, कोई और होता तो 3 दिन सोता ही ना इतनी खुशी से। सिर्फ एक छोटी सी मुस्कुराहट दी। और फिर नईम हैदर पंजोता ने उनको कहा कि आपको खान साहब अंदाज़ा नहीं है लोग आपको कितना पसंद करते हैं, हर तरफ आपका जिक्र हो रहा है। फिर खान साहब आगे से शर्माते हुए मुस्कराए, तो वो मुस्कराए, खुशी हुई उनको। लेकिन उस लीडर को पता है मैं जिनके लिए सोबतें बर्दाश्त कर रहा हूँ वो मुझे पसंद करते हैं, वो मुझे देखना चाहते हैं, मुझे सुनना चाहते हैं। तो फिर नईम हैदर पंजोता ने यह भी कहा कि लोग रात को सोए नहीं, दुआएं करते रहे कि कल हमारी, आज चांद रात है, कल हमारी ईद होगी तो कल हम मुर्शिद का दीदार करेंगे। तो बहरहाल उनके चाहने वालों के लिए तो वो मुर्शिद से भी कम नहीं है। तो ये बड़ी हौसला अफजा चीज़ हुई। अब देखते हैं दोबारा कब हीयरिंग होती है और क्या चीज़ें होंगी। ताहम फैसल वाडा तौहीन अदालत की कार्रवाई से क्यों बच जाएंगे? एक तो काजी साहब छुट्टियों पर चले गए, आज से लेके 22 तारीख तक वो किसी कॉन्फ्रेंस में होंगे। पीछे एक नए जज साहब जो हैं उन्होंने हल्फ उठाना है, कायम चीफ जस्टिस ऑफ इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट की अदालत का। तो ऐसे हालात में काजी फायज ईसा कहते हुए पकड़े गए, देखे गए, सुनाई दिए गए कि मुझे जो मर्जी कहो, मुझे मार लो, मुझे लित्तर मारो, छित्तर मारो, जो गालियां देनी है दे लो, लेकिन मेरे बाकी जजेस और अदलिया के हवाले से बात नहीं करो। क्यों? कि मैं तो हजम कर जाऊंगा, मैं तो कबूतर की तरह आंखें बंद कर दूंगा, बिल्ली बेशक मुझे खा जाए लेकिन बाकियों को कुछ नहीं कहो। तो अब फैसल वाडा ना नून लीग के, ना पीटीआई के, ना पीपल्स पार्टी के, ना मौलाना फजल रहमान, ना एमक्यूएम। टिकट किसने दिया आपको पता है, पीछे कौन थे? वही थे। वही कौन है? जिनको सब जानते हैं। तो जिन्होंने फैसल वाडा को सेनेटर बनाया, अब ये उन्हीं की ज़ुबान बोल रहे हैं और बराह रास्त जो है वो खुद नहीं कह रहे, कभी उन्होंने कहा भी नहीं, धमकियां जो देते थे। तो फैसल वाडा साहब को अदालत ने जब बुला लिया
تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب تو ان کے خلاف فیصلہ دے نہیں سکتے، چونکہ قاضی صاحب بھی ان کے وہ قاضی صاحب کے پیا جیتوں تو تو میری، ہاروں تو میں تیرا، تو یہاں پہ کیا کریں گے؟ تو اس حوالے سے یہ کیس رفع دفع ہو جائے گا، اور اس سلسلے میں کچھ بھی ہوتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا۔ سکینڈل جو ہے اسلام آباد کا، بحریہ کا، سوری نیا ایک لینڈ کا جو ڈی ایچ اے والے بنانے جا رہے ہیں، اس کے اوپر میں آخر پہ بات کروں گا، اس کو باغور سننا ہے آپ نے۔ عمران خان کے خلاف جو ٹیرین وائٹ کیس ہے وہ پھر سے کھولا گیا۔ آپ کو یاد ہوگا میں نے بھی ایک سٹوری کی تھی ٹیرین وائٹ کیس کے حوالے سے۔ اتنا ہی کہوں گا، مزید نہیں کہوں گا۔ ایک وقت آئے گا ہم لکھیں گے بھی، بولیں گے بھی، لیکن ابھی بڑا وقت ہے۔ یہ کیس اس لیے کھولا گیا کہ 7 بچیوں کو بلی چڑھایا، زندہ مرغیاں جلانے والی ابھی ویڈیو بھی آئیں گی، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ ایک بشرا بی بی کوئی زندہ مرغیوں کو جلا کے جادو ٹونا کر رہی ہیں، لیکن اس سے پہلے تو جتنے بکواس نامے تھے وہ ختم ہو چکے۔ اب ٹیرین وائٹ کیس جو ہے پہلے عدالت نے ختم کر دیا، یہ سماعت کے قابل نہیں ہے، فلاں ہے، ایسے ہے، ویسے ہے۔ تو اب جب تمام کیسوں میں ضمانتیں ہو رہی ہیں، عدت میں نکاح والا کیس لے آئے، اسلام کو بدنام کیا، مسلمانوں کو بدنام کیا، پاکستان کو بدنام کیا، عمران خان کو بدنام کیا، اور یہ ثابت کرنے کی کوشش کی کہ مسلمان نکاح نہیں زنا کرتے ہیں۔ عدت میں نکاح والا کیس جو ہے اس میں آپ نے یہ ثابت کیا کہ نکاح نہیں زنا کرو۔ اب جب وہاں سے آپ کو مار پڑی معذرت کے ساتھ، تو اب ٹیرین وائٹ کیس لے کے آئے ہیں۔ یہ معاملہ تو اللہ جانے، عمران جانے، قبر جانے، قیامت جانے، فرشتے جانے، عمران خان جانے، لیکن اس کے باوجود 62 اور 63 کی شک ہے۔ آپ اس کو بھی کر لو، کوئی سزا بنتی ہے تو دے دیجئے۔ اس کی سزا بننے والی ہوئی بھی، آپ نے دے بھی دی، تو اس کی سزا آپ کو پھر ایسی ملے گی کہ وہ عمران خان کی کئی سزاؤں کے اوپر ہیوی ہوگی۔ یہ آپ چند لوگ ہیں، تھوڑے تھوڑے اگر وہ چیزیں ٹھیک کر لیں تو بڑا اچھا ہو جائے پاکستان کے لیے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایک سال اور پہلے ایک سے جو فائل تھی اس کیس والی ناقابل سماعت قرار پانے والی ٹیرین وائٹ کیس، اس کو پھر سے سماعت کے لیے مقرر کیا۔ 21 مئی کے لیے نیا بینچ تشکیل دیا۔ گزشتہ برس 10 مئی 2023 کو 3 میں سے 2 ججوں نے کیس ناقابل سماعت قرار دیا تھا، جس پر چیف جسٹس نے بینچ ہی تعلیل کر دیا تھا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ٹیرین کیس کی سماعت کے لیے جسٹس طارق محمود جہانگیری کی سربراہی میں نیا لارجر بینچ تشکیل دیا ہے، جبکہ جسٹس ارباب محمد طاہر، جسٹس سمن رفعت امتیاز بھی بینچ کا حصہ ہوں گے۔ لارجر بینچ 21 مئی کو سماعت کرے گا۔ پھر آپ دیکھتے جائیں، پھر آپ شرماتے جائیں، پھر آپ غور کرتے جائیں، دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ عمران خان نے قاضی فائز کو دبنگ آدمی کہہ دیا۔ یہ کیا کہانی ہے، یہ دیکھیے گا۔ چیف جسٹس ایک دبنگ آدمی ہیں عمران خان کے بقول۔ چیف جسٹس نے کہا بھٹو کو فیئر ٹرائل نہیں ملا۔ میں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے سوال کرتا ہوں کہ کیا مجھے فیئر ٹرائل دیا جا رہا ہے؟ ہم امید کرتے ہیں کہ انصاف ہوگا عمران خان، اور عمران خان کے مطابق قاضی فائز عیسیٰ جو ہیں وہ بڑے دبنگ آدمی ہیں۔ چلیں کچھ تو اچھی بات آئی، کچھ تو اچھا ہوا، تو لیٹ سی کہ کیا چیزیں ہوتی ہیں۔ اب آئیے کہ اسلام آباد کی تاریخ کا سب سے بڑا لینڈ مافیا کا سکینڈل کیا ہے۔ میں اس کے اوپر تبصرہ کرنے کے بجائے اس کی پوری کہانی جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں، اور اس کو باغور سننا ہے آپ نے۔ اس میں ہوا کیا، یہ بڑی اہم چیز ہے۔ اسلام آباد کی تاریخ کے سب سے بڑے سکینڈل کی تیاریاں جاری ہیں، اور کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی طرف سے وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کی تاریخ کے سب سے بڑے سکینڈل کے منصوبے کی تیاریوں کا انکشاف سامنے آیا ہے۔ معروف قومی اشاعتی ادارے دی نیشن کی ایک رپورٹ کے مطابق کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی طرف سے وفاقی دارالحکومت میں کری انکلو ہاؤسنگ پروجیکٹ کو نجی شعبہ کے ساتھ جوائنٹ وینچر کے ذریعے تیار کرنے کے بجائے حکومتی ملکی ہاؤسنگ ادارے کے ساتھ براہ راست معاہدے کے تحت مکمل کرنے پر غور کیا جا رہا ہے۔ اسلام آباد میں سی ڈی اے کے منصوبے کری انکلو کے لیے شہری اتھارٹی کی طرف سے زمین کی تقسیم کے فارمولے کے تحت ایک اشتہار بھی شائع کیا گیا تھا۔ اشتہار کے جواب میں ملک کے معروف ڈیولپرز جن میں ڈیفنس ہاؤسنگ اتھارٹی، پارک ویو، بحریہ ٹاؤن، زیڈ ایم، فیصل ہلز، نیو سٹی، پیراڈائز اور KAKD گروپ کی طرف سے مذکورہ کانٹریکٹ میں دلچسپی کا اظہار کیا گیا، جو کہ ٹینڈر تھا اس کا اشتہار۔ ذرائع سے تصدیق کی گئی ہے کہ کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی جانب سے انتظامیہ نے مسابقی عمل کے تحت ایک فرم کا انتخاب کرنے کے لیے جاری عمل کو تقریباً روک دیا ہے، کیونکہ پچھلے 2 مہینوں سے وہ اس معاملے میں غیر متحرک ہیں۔ اتھارٹی انتظامیہ نے اس حوالے سے اس ہاؤسنگ پروجیکٹ میں دلچسپی ظاہر کرنے والی کمپنیوں کو تجاویز دینے کے لیے درخواست بھی جاری نہیں کی گئی۔
ज़राए का कहना है कि अथॉरिटी इस हाउसिंग प्रोजेक्ट को पब्लिक रेगुलेटरी अथॉरिटी के कवानीन की बराह रास्त कॉन्ट्रैक्टिंग की शिक F42 के तहत हुकूमती मालकियत में चलने वाली फर्म को देने पर गौर कर रही है। CDA के पब्लिक रिलेशंस डायरेक्टिव जो हैं इसके हवाले से वजाहत के लिए बार बार दरख्वास्तों के बावजूद कोई जवाब नहीं उनको दिया गया। ज़राए का कहना है कि एक मखसूस सरकारी हाउसिंग इदारे के एहलकार इस हवाले से मुख्तलिफ मुलाकातें करते हुए वज़ीर दाखिला सिंध ने और मोहसिन नकवी ने भी आज CDA हेड क्वार्टर्स का दौरा किया और क्रे इंक्लो हाउसिंग प्रोजेक्ट 10,000 कनाल पर मुश्तमिल CDA की सबसे बड़ी हाउसिंग स्कीम होगी और अमूमी तौर पर CDA 8,000 कनाल पर मुश्तमिल एक सेक्टर तैयार करता है। CDA की तरफ से जारी किए गए इश्तिहार के मुताबिक कामयाब बोली रिहायशी मनसूबे के प्रोजेक्ट पर अमल दरामद करेगा, जिसमें रिहायशी और कमर्शल यूनिट के प्लाट की तमीर के साथ मुंसलिक तमाम सहूलियात फराहम करना शामिल हैं। कामयाब बोली देने वाले मनसूबे की कामयाबी और बरवक्त तकमील का जिम्मेदार होगा और ज़रूरत के मुताबिक तमाम काम सरअंजाम देना पड़ेगा। मैं मुख्तसर करता हूँ इस तहरीर को। ये तमाम ड्रामा था इश्तिहार देना। 10,000 कनाल के ऊपर ये क्री इंक्लो बनेगा। DHA फौज का है और DHA वाले इसको तामीर करेंगे, बाकी सारे के बाढ़ में। आप देखिए 1993 से आज तक DHA के पैसे, मेरे ख़ानदान के लोगों ने जो प्लॉट दिए थे पैसे ले लिए हज़ारों डॉलर, आज तक उनको प्लॉट नहीं मिले। अब जब देखिए कि मैं एक सहाफ़ी हूँ, मैं अपना काम छोड़ के खुद बात ना करूँ, आपके सामने ना आऊँ और ये काम मैं दे दूँ किसी एक्टर को कि भाई तू आ और यहाँ बैठ और चीज़ें कर ले, तो ये कैसी चीज़ होगी। DHA जो है उसका काम है कंस्ट्रक्शन करना, चीज़ें हैं। अब आप फौज के हाथ में सारी चीज़ें दे रहे हैं, तो फिर जिस फौज का ये मोराल है वहाँ से किसने प्लॉट लेना है, क्या चीज़ें करनी है। तो ये कब्ज़ा माफिया है, ये कोई हाउसिंग सोसाइटी नहीं है माजरत के साथ। तो ये सारा एक खिलवाड़ किया जा रहा है। अपना ख्याल रखिएगा, अपना फीडबैक दीजिएगा। जल्द आपसे दोबारा मुलाकात होगी। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।